अस्सलाम वालेकुम जी। हमारे चचा जान शबीर अहमद वाई साहब जो थे बड़ी बागो बहार शख्सियत थे, अल्लाह बख्शे। मेरी ज़ात के ऊपर जो है वो जो मजहबी रंग है आपको नज़र आता है, ये उनकी देन है। और उन्होंने इस बात को इंश्योर किया कि मुंडा जड़ाना दाढ़ी ज़रूर रखें और कमाल की शख्सियत थे। PTCL जो है महकमा उस वक्त TNT होता था, उसके अंदर मुलाजिम थे। ऑपरेटर से उन्होंने अपने कैरियर का आगाज़ किया था, लेकिन 50s के अंदर उस वक्त ये कॉल्स जो है डायरेक्ट कॉल्स का कोई रिवाज नहीं होता था, ठीक है। वो आपको मुकामी जो शहर होता था उसकी टेलीफोन एक्सचेंज के अंदर फ़ोन करके बताना पड़ता था कि जी मैंने जो है वो कराची इस नंबर पे बात करनी है। फिर ऑपरेटर आपकी कॉल मिलाता था वहाँ पे, तो फिर आपकी बात होती थी और जितने आपके ऑपरेटर से अच्छे ताल्लुकात होते थे उतनी आपकी कॉल जल्दी मिल जाती थी। तो इसलिए शहर के शुरफा जो हैं वो टेलीफोन ऑपरेटर्स को अपने घर में मदऊ करके बड़ा प्राइड फील किया करते थे, क्योंकि फिर उनको प्रिविलेज हासिल हो जाता है कि उन्होंने जिस वक्त मर्ज़ी कॉल कही वो मिल जाती थी। फिर रात को 10 बजे के बाद हाफ़ भी हो जाया करता था, 9 या 10 बजे के बाद। तो फिर बहुत सारे जिनके ऑपरेटर टेलीफोन ऑपरेटर वाकफ़ होते थे वो कहते थे कि यार रात को 10 बजे ना वो ज़रा फ़लाने शहर में कॉल मिला देना, क्योंकि आधे रेट पे होनी होती थी तो वो मिला देते थे। तो उन्होंने हमें सुनाया 2 माशाल्लाह उन्होंने अपनी होश के अंदर भुगताए जो लगे। तो उन्होंने बताया कि जब माशाल्लाह डिक्लेयर होता है या अनाउंस होता है तो उस वक्त बाकायदा फ़ोन चोक हो जाते हैं, मतलब कि हमें फ़ोन नीचे रखने का वो जो चोंगा लगाता है ना कान को, वो नीचे रखने का मौका नहीं मिल रहा होता। और कॉल्स हो रही होती हैं कंटोनमेंट टू कंटोनमेंट एरियाज़। अफिसरान बाकायदा कह के लगा के एक दूसरे को मुबारकबाद पेश कर रहे होते हैं, मुबारक हो मुबारक हो मुबारक हो। मतलब कि तारुल कादरी साहब तो हमें बदनाम हो गए। वो फिर बताया करते थे कि जनाब वो पता है तुम्हें उकाड़ा कैंट से जो फ़ोन मैंने मिलाया फ़लाँ जगह पे अपना नौशहरा कैंट के अंदर, तो फिर जनाब मैं सुन भी रहा था दरमियान के अंदर, और वो जनाब फिर ऐसी ऐसी गालियाँ बक रहे थे हमें, मुझे और तुम्हें, और वो जनाब ये कर रहे थे वो कर रहे थे। तो खैर ये ऐसे ही मुझे तज़किरा याद आ गया। अल्लाह ताला उनको करवर जन्नत नसीब करे। बहुत शरीफ़ुन नफ्स आदमी थे। हमारी दादी अम्मा की बहुत खिदमत की है उन्होंने और मिसाल बने वो एक। तो बहरहाल अल्लाह ताला उनकी औलाद को भी उनके रास्ते के ऊपर चलने की तौफीक अता करे। हमें याद आ गए, मैं आज व्लॉग शुरू करने लगा हूँ। व्लॉग है जी, आज कोर कमांडर का इजलास हुआ है। और कोर कमांडर का इजलास मतलब वो जो था ना, वो हमें बताया करते थे कि वो फिर स्ट्रेटजीज़ भी तय किया करते थे। चाचा ने बताया, चाचा जान ने, चाचा जी कहने होंगे चाचा जी ने बताया कि वो वहाँ पे स्ट्रेटजीज़ भी तय कर रहे होते थे कि इस दफ़ा क्या करना है तो इस दफ़ा ये करना है, पिछली दफ़ा ये किया था तो ये नहीं हुआ था तो इस दफ़ा ये करना है। माशाल्लाह इस मौजूदा हुकूमत के अंदर सिविल मामलात के अंदर नाक घुसेड़ने का वो वाला तजर्बा इस केयर टेकर दौर में, जो कि अयूब खान के दौर में हुआ, याहिया के दौर के अंदर जिस तरह सियासी मुदाखलत की गई और जिसके अंदर मुल्क और इलेक्शन के साथ खेला गया, उस तरह खेला जा रहा है इस वक्त। जिस तरह अयूब खान के वक्त इंडस्ट्री और सनत को मैनिपुलेट किया गया, जो कि किया जा रहा है इस वक्त। जिस तरह के ज़ियाउल हक के दौर के अंदर लोगों को ब्राइब करके नई पॉलिटिकल क्लास जनरेट की गई, ये जो शुगर मिलें दी गई लोगों को, ये रूरल एरिया पंजाब के अंदर और रूरल सिंध के अंदर और रूरल KP के अंदर एक नई पॉलिटिकल क्लास जनरेट कर दी गई। वो क्लास जो क़याम पाकिस्तान के पहले से सियासत करती हुई आ रही थी नस्लन, उसको बेवकूफ़ और बेअसर करके साइड लाइन पे कर दिया गया। आप देखिए, अगर आप पॉलिटिकल साइंस की हिस्ट्री के तालिब इल्म हों, पॉलिटिक्स की, तो आप देखेंगे जो फैमिलीज 60s और 70s के अंदर पॉलिटिक्स में बड़ी एक्टिव थी और जिन्होंने बड़ी कुर्बानियाँ दी, वो ज़ियाउल हक साहब के दौर के अंदर इनएक्टिव कर दी गई, फारग हो गई, ठीक है। उनको उनके बंदे खड़े होते थे उन फैमिलीज़ के, तो वो हज़ार वोट भी नहीं लेते थे,
पुराने ज़माने के अंदर उनके लोग जो थे इससे 4-4 गुना कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर बड़े हो जाया करते थे। लोकल बॉडीज़ का नया सिस्टम दे के ज़िया-उल हक ने वो सारी पॉलिटिकल क्लास आउट कर दी, लेकिन ब्राइब ये किया कि उनको शुगर मिलें दी। और एक शुगर मिल आपको पता है ना, एक MPA का हल्का घेर लेती है, उसको कंट्रोल कर लेती है, उसकी इकॉनमी को। तो फिर उस शुगर मिल के मालिक ने डिक्टेट करना होता है कि इस हल्के से कौन जीतेगा। समझ गए? ये फ़िलासफ़ी है, ये ज़िया-उल हक साहब ने कैलकुलेट की थी। और ये हमें चचा ने बताया कि जनाब इस दफ़ा उनके पास स्ट्रेटजी तैयार थी कि इस दफ़ा ये करना है, तो वो उन्होंने किया। अब जनाब अब आ जाइए आज की तरफ, इंटरव्यू बड़ा लंबा हो गया। ये सारे जो इक़दामात और मुशर्रफ के मार्शल लॉ के अंदर क्या था भला, मॉनिटरिंग टीमें, वो भी आज के दौर के अंदर इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो पाकिस्तान के अंदर लगने वाले जो चारों मार्शल लॉज हैं उनके अंदर फ़ौज ने जो जो कबाहतें हैं और जो जो हमाकतें की थी, वो सारी हमाकतें, वो सारी कबाहतें मिला के हाफ़िज़ साहब ने केयर टेकर दौर के अंदर कर दी हैं। लेकिन आपको पता है ना, मुझे अपना पेट अजीज़ है और ये पसलियाँ भी जो हैं ये दुखती हैं। आजकल सर्दियाँ शुरू हो गई तो दुखना शुरू हो जाएंगी। ठुड्डे मारे सने थे उन्होंने, ठीक है, और एडे एडे बड़े बूट होंगे ने उन्होंने, तो भाई ने ठुड्डे वजे हुए ने तो सर फिर दर्दें जाग पड़ती हैं। तो एने कि तो बहुत समझा करो तुम, ठीक है, ज़्यादा पे इसरार ना किया करें। वैसे भी मुझे बुजुर्गान सुनते हैं तो बुजुर्ग कहते हैं कि तुसी गल जी है ना वो खिंच ज़्यादा लेंदे हो। मैं कि नहीं, मैं एनी इत्थे की रखा। 5 पॉइंट के ऊपर मुश्तमिल एजेंडा था जी, और जिसके ऊपर जो नाब उन्होंने पहला पॉइंट ये था कि जो कोर कमांडर का इजलास जो है वो इस अमर का इजहार करता है कि मौजूदा हुकूमत जो है सियासी हुकूमत, वैसे मौजूदा सियासी हुकूमत के पास रह क्या गया है, लेकिन जो कुछ भी रह गया उसकी मुकम्मल और जामे हमायत और मुआवनत जारी रखी जाएगी। वैसे ये 2 पॉइंट मैंने मिक्स कर दिए। मुआवनत के लिए उन्होंने अलग एक पॉइंट लिखा है और हमायत के लिए अलग पॉइंट लिखा है, यानी कि कुछ सियासी हमायत उन्होंने देनी है ना। पाकिस्तान की बहादुर मुसल्लह अफवाज ने मौजूदा हुकूमत को कोई हमायत भी देनी है और मुआवनत भी देनी है। ठीक हो गया जी। 2 नंबर पॉइंट ये है कि जो इस वक्त मईशत के अंदर मुख्तलिफ कार्टेल्स हैं, जिक्र नहीं किया उन्होंने, लेकिन जो मुख्तलिफ कार्टेल्स हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी। अच्छा, अब इस कार्टेल के अंदर कार्रवाइयों का जिनका क्रेडिट लिया जा रहा है वो कार्रवाइयाँ मबलग इतनी हैं कि पाकिस्तान के बॉर्डर से पाकिस्तान की जो इंतहाई कीमती अशिया हैं, जिसके अंदर सबसे टॉप के ऊपर राइस आता है, वो स्मगल हो रही थी। ठीक है, आपने उसकी स्मगलिंग रोक दी, मुल्क के अंदर राइस की कीमत गिर गई। ठीक है, इसमें आपने क्या किया? जो काम आप नहीं कर रहे थे या जो जुर्म आप कर रहे थे वो आपने जुर्म करना बंद कर दिया ना। तो उसका नतीजा 2 निकले। कंज्यूमर के लिए राइस की कीमत कम हो गई, लेकिन आपको ये भी इल्म होना चाहिए कि ये जो ऑर्डर्स थे ये किसी चीज़ के इवज़ ही जा रहे होंगे ना, पैसे के इवज़ जा रहे होंगे या माल के बदले माल में जा रहे होंगे, किसी तरह इसके इवज़ ही जा रहे होंगे ना। तो वो जो इनफ्लो था वो आपने रोक दिया। ज़ाहिर है ये अनडॉक्यूमेंटेड एक्सपोर्ट थी, लेकिन हो तो रही थी और इसके नतीजे में फैक्ट्रियाँ भी चल रही थी, इसके नतीजे में मज़दूरों को रोज़गार भी मिल रहा था। इसके नतीजे के अंदर भले अगर यहाँ से कंटेनर भर के जाता है राइस का और उधर से 2 कंटेनर भर के अनार के आ जाते हैं कंधार से, तो कुछ ना कुछ तो हो रहा था ना। आपने एक एक्टिविटी रोक थी और उस एक्टिविटी के नतीजे के अंदर जब वो चावल एक्सपोर्ट नहीं हो रहा तो लोकल मार्केट में डंप होगा, क्योंकि उसने तो बेचना है बेचारे ने, वो लॉस पे बेच के निकल गया। अगले 4 साल तो वो नहीं उठ सकेगा ना। चले, हम इसको भी आपका कारनामा माने लेते हैं। उसके नतीजे में लोकल राइस सस्ता हो गया। ये आप 12 महीने अगर आप एक पहले कर लेते तो ये बंदा जिसने इधर से एक्सपोर्ट के पैसे पकड़े थे वो कहीं दुबई में जाके सेल कर आता, कहीं कतर में जाके सेल कर लेता, ठीक है, कहीं सऊदीया में एक्सपोर्ट कर लेता। जब आपने खुला रखा हुआ था कि खंगी जाओ तो नंगी जाओ, एने पैसे दे जाओ तो ट्रक ले जाओ, अब आपने एकदम बंद कर दिया। अच्छा किया बंद किया, अब इसको मुस्तकिल बंद रखिए। ये आपके फ़राइज़ मनसूबी के अंदर शामिल है, ये कोई फेवर नहीं है। लेकिन बहरहाल वो इसे फेवर एहसान गिनवाते हैं। तो उन्होंने कहा कि जनाब कार्रवाइयाँ कार्टेल्स के ख़िलाफ़ जारी रहेंगी। अब कार्टेल मेरा मतलब है कि इंटरनेशनल प्राइस चली गई 8,000 रुपये मौंड गंदम की और रोटी हो गई 20 रुपये की।
اب انٹرنیشنل پرائس جو ہے وہ 8,000 سے گر کے 5500 اور 5,000 پہ آ گئی ہے. روٹی جو مجھے مل رہی ہے آپ میرے جیسے اور شودروں کو اس ملک کے اندر، یہ بلڈی سویلین کو جو روٹی مل رہی ہے وہ 8,000 والی قیمت میں مل رہی ہے. روٹی کی قیمت میں کمی نہیں ہوئی، نان کی قیمت میں کمی نہیں ہوئی. نان ہمیں اور آپ کو اسی گندم کی قیمت میں مل رہا ہے جس میں 8,000 روپے والی گندم تھی. اور یہ میں انٹرنیشنل پرائس کی بات کر رہا ہوں. پاکستان میں یہ اوپر نہیں گئی تھی اور وہ ایسے کر کے سپائک آیا تھا، ایک تھوڑے دنوں کے لیے گئی تھی پھر واپس آ گئی تھی. اس دوران جو تھا وہ پاکستان سے دھڑا دھڑ گندم سمگل بھی ہو گئی. اب وہ یہ 4,000 کو بھی ٹچ کر رہی ہے، لیکن ہمارے ہاں گندم اور اس کی مکمل نہیں ہو رہی. لیکن ان کارٹلز کے اندر پتہ نہیں کے خلاف پتہ نہیں کوئی کارروائیاں کیوں نہیں ہوتی. اسی طرح گندم کی بوریاں جو ہیں وہ لوگوں نے سٹور کی ہوتی ہیں، ان کو چھاپا مار کے برآمد کر لیا جاتا ہے. اور کون چھاپا مرواتا ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. ٹھیک ہے، مقامی مجسٹریٹ کو جا کے جو پختون سمگلر ہے وہ رشوت دیتا ہے اور وہ جا کے چھاپا مار کے برآمد کر لیتا ہے، کیونکہ اس نے اس کو بیچنے سے انکار کیا ہوتا ہے. وہ افغان جو ہوتا ہے نا، اس کو بیچنے سے انکار کیا ہوتا ہے، تو وہ سسٹم کو مینوپولیٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور ادھر ہم کارٹلز کے خلاف آپریٹ کر رہے ہو. کارٹل کے خلاف نہیں ہو، اپنے بندیاں نو ہی رگڑی جا رہے ہو. آپ افغانوں کو سٹرونگ کر رہے ہیں. تیسری جی، غیر قانونی معاشی سرگرمیوں کے خلاف دائرہ کار بڑھایا جائے گا. اچھا، میرا مطلب ہے غیر قانونی معاشی سرگرمیوں کے خلاف کارروائی کی ٹریننگ جو ہے وہ کاکول میں کب سے دینی شروع کر دی ہے؟ مطلب کوئی ہے وہاں پہ اسپیشلسٹ اس بات کا تو ہماری رہنمائی کی جائے. ہم اس ملک کے اندر 33 سال سے معاشی صحافت کر رہے ہیں. ہمارے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کاکول کے اندر یہ پڑھایا جاتا ہو کہ قانونی اور غیر قانونی معاشی سرگرمیاں کیا ہوتی ہیں. مطلب یہ بیسک ہی پڑھائی جاتی ہو، باقیوں کو تو چھوڑ دیں. بہرحال لیکن اس کے خلاف انہوں نے دائرہ کار بڑھانے کی بات کی ہے. یہ تیسرا پوائنٹ ہے. چوتھا پوائنٹ ہے جی، غیر قانونی مہاجرین کے خلاف آپریشن کو تقویت دی جائے گی. اب 12,000 پاسپورٹ ابھی جو افغانوں کو جاری ہوئے تھے وہ تو ہم سعودی عرب سے واپس نہیں لا رہے. ابھی ٹاک شاک کے اندر وہ ذکر کر رہے تھے، ہاں وہ ہمارے ندیم بیگ صاحب ہیں، مرزا ندیم بیگ صاحب جی اسپین میں ہوتے تھے اور وہاں پہ وہ انجینئر تھے. انہوں نے اپنے دل پشوری کے لیے اپنا ایک ولاگ یوٹیوب چینل شروع کر لیا، ولاگ کرنے شروع کر دیے. اب ظاہر ہے اسپین میں ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے تو یار اس نے اسپین کے اندر رہنے والے پاکستانیوں کے مسائل پہ بات کرنی ہے. تو ان مسائل کے اوپر بات کرتے کرتے ایک دن ان کا پاؤں جو تھا وہ وہاں پہ موجود سفیر صاحب کی دم کے اوپر آ گیا. سفیر صاحب نے موصوف کے خلاف FIA پاکستان میں ایک پرچہ درج کروا دیا. اب ان کے فرشتوں کو بھی نہیں پتہ. ٹھیک ہے. مرزا ندیم صاحب جھومتے آئے، لاہور میں لینڈ کیے اور ڈسکا میں جا کے اپنے والدین کو جپھی پائی اور بچوں کے ساتھ اچھا ٹائم گزارنے کے بعد وہ جب واپس جانے لگے تو انہوں نے کہا کہ جناب آپ کا تو اس میں نام ہے ECL میں، آپ تو نہیں جا سکتے، آپ کے خلاف تو یہ FIR ہے. ٹھیک ہو گئے. انہوں نے کہا جی کہا ہے کہ FIR ہے کہ جناب آپ نے وہ مطلب ان کے خلاف کوئی ایسا مدعا ڈالا گیا کہ جس میں وہ موجود ہی نہیں ہو سکتے کیونکہ وہ تو باہر تھے، لیکن وہ ڈال دیا گیا ہوا تھا. اب پتہ یہ چلا کہ وہ جو موصوف سفیر صاحب تھے انہوں نے ان کے خلاف ایک جعلی مدعا ڈال کے FIR درج کروا کے FIA کے پاس سائبر کرائم ونگ کے اندر ان کو بیگ صاحب کو تلوا دیا ہے. اور وہی سفیر صاحب جو ہیں وہ عمان کے اندر، مسقط عمان جو ہے، وہاں پہ ایک موسٹ وانٹڈ ٹیررسٹ کو اپنے ہاتھ سے پاسپورٹ بنا کے عطا کرنے کے عمل کے اندر پائے گئے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا پائن، یہ ٹاک شاک میں جیو پہ نشر ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو مرزا ندیم بیگ بیچارہ رگڑا جا رہا ہے، وہ اسپین کو اس کو واپس نہیں جانے دیا جا رہا. اس کی پرماننٹ ریزیڈنسی ایکسپائر ہو جائے گی. اس کی جو نیشنلٹی وہاں پہ ڈیو تھی جو اس نے واپس جا کے لینی تھی وہ خطرے میں پڑ گئی ہے کیونکہ وہ اتنا ٹائم باہر نہیں گزار سکتا. اور یہاں پہ FIA جو ہے وہ نیمے درون نیمے برون ان کو رگڑنے کے اوپر لگی ہوئی ہے. تو ذرا تھوڑا سا اگر کوئی ہمارا یہ دیکھتا ہے، ویسے دیکھتے ہیں FIA والے بھی دیکھتے ہیں، یار بیگ صاحب نے جانتے ہیں ان کے مستقبل دا ان کے بچوں کا مسئلہ ہے. اس کے بعد انہوں نے اپنے بچے بھی وہاں پہ منگوانے تھے. ٹھیک ہے. تو میں نے کہا کہ یہ بڑے دنوں سے اس بات کے اوپر میں بات کرنا بھول جاتا تھا تو وہ میں کر ہی دوں آج. خیر اینی ہاؤ،
چوتھا پانچواں یہ ہے جی انٹرنل سیکیورٹی اور ریجنل سیکیورٹی اور فلسطین کے حوالے سے جو ہے وہ یہ کہا گیا. اب اس میں فلسطین کے حوالے سے انٹرنل اور ایکسٹرنل سیکیورٹی کی جو بات کی گئی ہے وہ بہت سارے لوگ کر رہے ہیں. میں نے کہا آج میں بھی کر دوں کہ جس طرح سرپرائز کیا ہے فلسطینیوں نے اسرائیل کو, یہ ہم نے بھی تو ادھر کچھ لوگ رکھے ہوئے ہیں نا مہاجر کیمپوں کے اندر اور بارڈر پار بھی, ٹھیک ہے نا, وہ ہمیں بھی سرپرائز کر سکتے ہیں کسی دن. تو اصل میں پانچویں جو آپ اندازہ کریں جو ان کا اپنا فرائض منصبی ہے وہ ان کی پانچویں ترجیح ہے. پہلے وہ پوری دنیا کو ٹھیک کرنے چلے ہوئے پہن تو اڈا پنجواں کام ہے یہ جو ہے, تو وہ بھی کسی دن سرپرائز کر سکتے ہیں. ابھی چترال کے اندر انہوں نے کرنے کی کوشش کی تھی نا سر, ٹھیک ہے, بارڈر پار سے حملہ کر کے, اور میرا مطلب ہے تو یہ ہے جی ہر کوئی دوسرے کا کام کرنے پہ لگا ہوا ہے, اپنا کام کرنے کوئی تیار نہیں گا, اور دوسرے کے کام میں سے کیڑے نکالنا اور اسے کہتا ہے کہ تمہیں کیا پتا, میں تمہیں بتاتا ہوں. وہ مشرف صاحب کا قول بڑا مشہور ہوا ہے, مجھے سب پتا ہے, میں جانتا ہوں, ٹھیک ہے. وہ مجھے سب پتا ہے کہنے کے بعد وہ ایک بڑی ساری بونگی مارا کرتے تھے. یہاں پہ خواتین ریپ کا الزام اس لیے لگواتی ہیں تاکہ ان کو باہر کی نیشنلٹی مل سکے, ٹھیک ہے. مردہ مر گئی, وہ جس کے اوپر الزام لگایا تھا وہ یہیں پہ بیٹھی ہوئی ہے بیچاری, ٹھیک ہے نا. پھر وہی مائنڈ سیٹ تھا نا وہ, اور یہ بڑے گھٹیا لوگ ہوتے ہیں. یہ وہی مائنڈ سیٹ تھا نا جو مائنڈ سیٹ ہمیں بیٹھ کے کہا کرتا تھا کہ یہ جو تنقید کرتا ہے اس نے ویزا لے کے باہر جانا ہے, اور جس چول نے یہ الزام لگایا تھا وہ اس وقت امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے اور فوج کے خلاف بونک رہا. محیط پیرزادہ سے لے کے شاہین صبائی تک سارے لگے ہوئے ہیں, سارے انہی کے پالتو ہیں, ٹھیک ہے. ہم اس وقت بھی راندہ درگاہ تھے, آج بھی راندہ درگاہ ہے, اور اس پہ الحمدللہ کوئی کلک نہیں ہے, کوئی پچھتاوا نہیں ہے. لیکن وہ اب انہی کو پڑے ہوئے ہیں, ہم تو بس, ٹھیک ہے, ودا کافی دا مگ, ٹھیک ہے, اور ساتھ میں ہلکی ہلکی چاکلیٹ چینج کر دی میں کہ مینیو, ٹھیک ہے. ہلکی ہلکی چاکلیٹ, کافی کا مگ, وہ بھی بلیک کافی. آئے ہائے ہائے ہائے, بڑا مزہ آ رہا ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے. انجوائے کرنا ہے آپ نے, بولنا اس پہ کچھ نہیں ہے, میں ہوں نا آپ کی طرف سے بولنے کے لیے, ٹھیک ہے. تو 5 پوائنٹ کی جی آج پریس ریلیز جاری ہوئی ہے جس میں آخری ترجیح کے اوپر وہ کام ہے جو ان کا ایکچول کام. اور اس وقت تک اس ملک میں جتنے مارشل لا لگے ہیں ان کے اندر کی گئی تمام حماقتیں جو ہیں وہ جمع کر کے اس کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے دور کے اندر ایکسرسائز کی جا رہی ہیں. میں کچھ زیادہ سخت نہیں گل کر گیا, نہیں, میرا خیال ہے حافظ صاحب جو ہیں وہ بڑے دل کے آدمی ہیں, وہ اس طرح کی باتیں برداشت کر لیتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.